يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Boris Moklai is a famous surgeon. उसको शौक पैदा हुआ कि वो रूहों पे स्टडी करे. He wanted to reveal about the souls. उसके जहन में ये बात आई कि since he was a Christian कि क्यों ना बाइबल में रूहों का कॉन्सेप्ट जो है वो स्टडी किया जाए. तो जब उसने बाइबल में रूहों का कॉन्सेप्ट स्टडी किया तो उसे खातिर खा सेटिस्फेक्शन से पता चला कि अरेबिक में रेवोल्यूशन हुई. तो वो अपनी बुक में लिखता है कि मैंने सबसे पहले अरेबिक सीखी और उसके बाद कुरान पाक का मुताला किया. एंड देन ही गॉट द क्लियर कॉन्सेप्ट ऑन सोल्स. इट डजंट मीन इफ द बस हैज गॉन नोबडी विल ट्रेवल. Even there is a way. वो कहते हैं ना कि it's better to come late than never. देर से आना कभी ना आने से बेहतर है. तो अगर आप अपने बच्चों को बचपन में दौरा कुरान नहीं करवा सके, उर्दू ट्रांसलेशन के साथ आसान अल्फाज में अल्लाह पाक के अहकामात उस तक नहीं पहुंचा सके, तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि अब जो है इसे जाने दें. इस बात यादा करें कि कोई भी उम्र हो चुकी है बच्चों की, बच्चों को भी और अपने आप को भी कुरान पाक से, कुरान मजीद से मुस्तफ़ीद करें और इसके दौरे कुरान से गुज़रें, इसके तराजुम से गुज़रें और बार बार. ये ख़ास किताब ज़िंदगी में एक बार पढ़ने के लिए नहीं है, ये बार बार पढ़ने वाली किताब है और बार बार मानी और मतालिब समझने के लिए है. अल्लाह पाक ने इस किताब में 1000 से ज़्यादा मरतबा गौर व फिक्र करने की तलकीन की है. अफला यतदब्बरून, अफला यतफक्करून, उनज़िरून और तुनज़िरून जैसे अल्फाज इस्तेमाल किए गए. इरशाद बारी ताला है, या अय्युहन्नास, ए लोगो, कद जाअतकुम, तहकीक तुम्हारे पास आ गई, मौइज़तुन यानी नसीहत यानी कुरान पाक, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की जानिब से. या अय्युहन्नास कद जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम वशिफ़ाउल लिमा फ़िस्सुदूर. इसमें शिफा है तुम्हारे सीनों की बीमारियों की, तुम्हारे दिलों की बीमारियों की. वहुदम व रहमतुल लिल मुमिनीन, और इसमें हिदायत है मोमिनीन के वास्ते. कुल बिफज़लिल्लाहि, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए कि अल्लाह के फजल से, व बिरहमतिही और उसकी रहमत से, फबिज़ालिका फलयफ़रहू तुम्हारे लिए इसी में फरहत है, इसी में खुशियां हैं. हुवा खैरुम मिम्मा यजमाऊन, हुवा खैरुम ये बेहतर है, मिम्मा जो कि तुम यजमाऊन जमा करते हो. अल्लाह पाक ने वाज़े अल्फाज में बयान फरमा दिया कि ये जो किताब है कुरान मजीद फुरकान हमीद, ये दुनिया की तमाम चीज़ों से बेहतर है. ये हमें खुद देखना होगा, जांचना होगा, परखना होगा. हमें खुद अपने गिरबान में झांक कर ये देखना होगा कि क्या हमें कुरान मजीद फुरकान हमीद सही मानों में अजीज़ है या दुनिया की जो रौनकें हैं और चकाचौंध है वो हमारे लिए ज़्यादा बेहतर है. कुरान मजीद इज़ अ बुक ऑफ रिवलेशन. अल्लाह पाक ने
نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے اس کتاب کو ہم تک پہنچایا اور فلاح انسانیت کے لیے اس کتاب کو نازل کیا گیا. ہاؤ ٹو لیو اے گڈ لائف، اس کتاب میں وہ اصول بتائے گئے. اٹس اے کیٹالاگ فار ہیومن بینگ. سورہ القمر میں 54 میں اللہ پاک نے 4 مرتبہ ریپیٹڈلی فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے اس قرآن کو نازل کیا تو کوئی ہے جو اسے سمجھے. اللہ پاک نے چیلنجنگ وے میں اس سورہ مبارکہ میں سورت نمبر 54 میں سورہ القمر میں چیلنجنگ وے میں 4 مرتبہ ریپیٹڈلی اللہ پاک نے فرمایا کہ کوئی ہے جو اسے سمجھے. قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ پاک نے 1000 سے زیادہ مرتبہ غور و فکر اور تدبر کی تلقین کی ہے. افلا یتدبرون، اور تم تدبر نہیں کرتے. افلا یتفکرون، اور تم غور و فکر نہیں کرتے. انذرون اور تنذرون جیسے الفاظ اللہ پاک نے قرآن پاک میں استعمال کیے ہیں. تو جس کتاب میں 1000 سے زیادہ مرتبہ غور و فکر کی تلقین کی ہے، سوچنے اور سمجھنے کی بات ہے کہ اٹس اے کیٹالاگ فار ہیومن بینگ. جس طریقے سے ہم کوئی اپنے گھر میں کوئی ڈیوائس لے کر آتے ہیں، کوئی مائکرو ویو اوون لے کر آتے ہیں، واشنگ مشین لے کر آتے ہیں، کوئی LED لے کے آتے ہیں، ایون موبائل فون ہم لے کر آتے ہیں، تو ہمیں اس کے ساتھ ایک کیٹالاگ ملتا ہے ہاؤ ٹو آپریٹ. تو گھر میں بڑا شوق پیدا ہوتا ہے کہ اس کو اسٹڈی کر لیں کہ کہیں ہم سے غلطی نہ ہو جائے، اس ڈیوائس کو کیسے آپریٹ کرنا ہے. لیکن وہ کتاب جسے اللہ پاک نے انسانیت کی فلاح کے لیے بھیجا، that catalog is for the betterment of human being, how to live a good life. اس کیٹالاگ کو ہم نے کبھی ترجمے سے اپنی لینگویج میں سمجھ کر پڑھنے کی زحمت نہیں کی. اگر ہم قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھیں گے نہیں، اسے سمجھیں گے نہیں، تو پھر اللہ پاک کے احکامات کو ہم کیسے اپلائی کریں گے؟ اور اگر ہم اللہ پاک کے احکامات کو اپلائی نہیں کریں گے اپنی لائفز میں، تو پھر ہم کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں؟